Hello, my dear students. Assalamu alaikum. I am सैयद नसीब ज़ादा. स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है, एक ब्रॉड लेवल टॉपिक है, इंतहाई इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का, और ये अवेयरनेस से रिलेटेड टॉपिक है. जो क्राइसिस चल रहे हैं पोल्यूशन की, एसिड रेन की, ग्लोबल वार्मिंग की, उसके मुतालिक है. और टॉपिक का नाम है स्ट्रेटजीज टू रिड्यूस एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स. माहौलियाती मसाइल को कम करने के लिए जो हिकमत अमली इस्तेमाल करनी चाहिए, उस पे हम आज बात करते हैं. इंशाल्लाह आप समझ जाएंगे. सबसे पहले इसमें आता है क्लाइमेटिक चेंज माइग्रेशन. इसका मतलब क्या है? इसमें सब हेडिंग नंबर 1 है ट्रांजिशन टू रिन्यूएबल एनर्जी. हमने शिफ्ट होना है. ट्रांजिशन मींस शिफ्टिंग फ्रॉम ओल्ड मेथड्स टू न्यू मेथड्स, फ्रॉम ओल्ड सोर्सेज टू न्यू सोर्सेज. क्योंकि ओल्ड सोर्सेज में तो हम फॉसल फ्यूल्स इस्तेमाल करते हैं एनर्जी की बनाने के लिए, और उसमें अ लॉट ऑफ इमिशन होता है. कॉक्स, सॉक्स, नॉक्स जो एसिड रेन बनाते हैं, मसले पैदा करते हैं. तो हमने ऐसी एनर्जी सोर्सेज तलाश करने हैं जो न्यू हो, और वो लेस पोल्यूटेंट पैदा करे या पोल्यूटेंट पैदा न करे, ताकि एनवायरमेंटल पोल्यूशन काज ना हो. तो इसके लिए हमने विंड को इस्तेमाल में लाना चाहिए. इस तरह सोलर सिस्टम इस्तेमाल करना चाहिए. हाइड्रो सिस्टम, हाइड्रो पानी वाला. इसके अलावा जियोथर्मल की तरफ जाना है. एंड दे हेल्प्स टू रिड्यूस एमिशन ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस. जब हम ओल्ड मेथड्स की बजाय न्यू मेथड्स की तरफ जाएंगे, फॉसल फ्यूल्स की जगह ये ज़रिए इस्तेमाल करेंगे, तो इससे एमिशन ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस नहीं होगा और ग्लोबल वार्मिंग रिड्यूस हो जाएगी, वो नहीं बढ़ेगी. इसके बाद आते हैं एनर्जी एफिशिएंसी की तरफ. एफिशिएंसी मींस कारकर्दगी. तो इसमें है हमने प्रमोट करना है प्रोमोटिंग एनर्जी एफिशिएंट टेक्नोलॉजीज. ऐसी हुनर, ऐसी टेक्नोलॉजीज को मुतारिफ कराना है, डेवलप करना है, जो हमें ज़्यादा एनर्जी दे और लेस पोल्यूटेंट पैदा करे. इट कैन रिड्यूस एनर्जी कंजम्पशन एंड रिलेटेड गैस एमिशन. इससे ये होगा कि एनर्जी का इस्तेमाल कम होगा, और गैसेस, वो गैसेस जो पोल्यूटेंट गैसेस है या ग्रीन हाउस गैसेस हम उसको कहते हैं, तो उसका एमिशन कम से कम होगा. तो ये भी एक हिकमत अमली है. इसके बाद आते हैं रिड्यूसिंग कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन बाय व्हीकल्स. गाड़ियां हम चलाते हैं, मजबूरी है. बड़े बड़े ट्रक्स, ट्रेलर्स, ट्रैक्टर्स, डायनास, फ्लाइंग कोच, यूटांग्स वगैरह, ये तो मुख्तलिफ अशिया को, सवारियों को या और अशिया, सीमेंट, सरिया वगैरह को लाने के लिए इस्तेमाल होती है. ये तो ज़रूरी है, लेकिन हमने इसमें कमी लाना है. कमी कैसे लाना है? प्रोमोटिंग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स. हमने फॉसल फ्यूल्स से चलने वाली व्हीकल्स को तब्दील करना है, उसको रिप्लेस करना है. जो इंजन पेट्रोल से चलते हैं, डीजल से चलते हैं, सीएनजी, एलपीजी, एलएनजी से चलते हैं, उनको चेंज करना है, और हमने बिजली से चलाने वाली गाड़ियां मुतारिफ करानी है. तो जब गाड़ी बिजली से चलेगी तो फिर तो गैसेस पैदा नहीं होंगे, ग्लोबल वार्मिंग रिड्यूस होगा. इसके अलावा यूज ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. हमने इंडिविजुअल ट्रांसपोर्ट की बजाय आवामी ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करना चाहिए. फॉर एग्जांपल, अगर एक जगह से दूसरी जगह तो 20 बंदे जाते हैं और हर एक के पास अपना अपना गाड़ी है, तो 20 गाड़ियां कितना ग्रीन हाउस गैसेस इमिट करेंगे? ठीक है. अगर ये 20 बंदे एक बड़ी गाड़ी में चले जाते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं इनफिरादी ट्रांसपोर्ट की बजाय, तो एक गाड़ी का एमिशन वो इंतहाई कम होगा. तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल में लाना चाहिए
اور بجلی سے چلنے والی گاڑیوں کو متعارف کرانا چاہیے. اس کے علاوہ ایفارسٹیشن اینڈ ریفارسٹیشن. ایفارسٹیشن مینز نئے جنگلات لگانا. ریفارسٹیشن جو ڈیمیج فارسٹ ہے اس کو دوبارہ آباد کرنا. جو کٹائی کی گئی ہے اس کی جگہ دوسرے درختوں کو لگانا. ٹھیک ہے, تو ایفارسٹیشن نیو, ریفارسٹیشن اور کو مرمت کرنا, اور کو بحال کرنا. پلانٹنگ ٹریز ول ریڈیوس کاربن ڈائی آکسائڈ. اب جو فاسل فیولز کے برننگ سے CO2 گیس ایمٹ ہوتا ہے اور تقریباً 50% گرین ہاؤس ایفیکٹ یا گلوبل وارمنگ اسی گیس کی وجہ سے ہوتا ہے. تو اگر ہم جو فارسٹ جو کٹ گئے ہے اس کو دوبارہ ریسٹور کریں, نئے پلانٹیشن کریں, نئے پودے لگائے, تو کیا ہوگا؟ پودے تو کاربن ڈائی آکسائڈ ایبزارب کرتے ہیں, فوٹوسنتھسس پروسیس میں اپنے لیے خوراک بناتے ہیں, تو زیادہ سے زیادہ CO2 کو ایبزارب کرے گا, اس کو ماحول سے ہٹائے گا, ریموو کرے گا, اور اس طرح گلوبل وارمنگ میں کمی آ جائے گی. اس کے علاوہ ریسٹورنگ ڈیمیج فارسٹ, جو میں نے کہا ریفارسٹیشن کا مطلب ہے دوبارہ فارسٹ کو بحال کرنا. جو ڈیمیج فارسٹ ہے اس کو دوبارہ بحال کرنا, جو کٹائی کی گئی ہے اس کی جگہ دوسرے درختوں کو, پودوں کو لگانا. اس کے علاوہ دوسرے مین حکمت عملی پہ آتے ہیں سسٹینیبل لینڈ یوز, جو لانگ ٹائم تک سسٹینیبل, لانگ ٹائم تک, دیرپا جو زیادہ ٹائم موجود ہو. زمین کا دیرپا استعمال کرنا, وہ کیسے؟ اس میں سب ہیڈنگز ہے سسٹینیبل ایگریکلچر. اس میں کیا ہے؟ پروموشن آف آرگینک فرٹیلائزرز انسٹیڈ آف کیمیکل فرٹیلائزرز اینڈ پیسٹیسائڈز. ہم نے کیمیکل فرٹیلائزرز کا استعمال کم کرنا ہے یا ترک کرنا ہے؟ کیونکہ کیمیکل فرٹیلائزر وہ تو کیمیکلز ہوتے ہیں, اور یہ کیمیکلز پانی میں مل کر واٹر پولوشن بناتے ہیں. اس طرح پیسٹیسائڈ, پیسٹ کو, رینگنے والے کیڑوں کو مارنے کے لیے جو زہر استعمال ہوتا ہے اس کو پیسٹیسائڈ کہتے ہیں, اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. ہم نے اس کی جگہ آرگینک فرٹیلائزر جو گوبر ہوتا ہے لائیو سٹاک کا, اینیملز کی فضلات, وہ استعمال میں لانے چاہیے, یا دوسرے آرگینک کو ہم نے استعمال میں لانا چاہیے جو آرگینک فرٹیلائزر ہے. تو وہ کم مقدار میں پولوٹنٹ دیتے ہیں, واٹر پولوشن بھی اس سے کم ہوگی, انوائرمنٹل پولوشن بھی اس سے کم ہوگی. اس کے علاوہ ٹو ریڈیوس ڈیفارسٹیشن, ہم نے جنگلات کی کٹائی کو روکنا ہے, نہیں کاٹنی چاہیے. یہاں پر تو ہم نے کہا کہ جو کٹائی کی گئی ہے دوبارہ بحال کرنا ہے اور نئی پلانٹس لگانا ہے. تو اس کو کم کرنا بھی ایک حکمت عملی ہے. ٹو ریڈیوس ڈیفارسٹیشن کین ہیلپ ٹو پروٹیکٹ کاربن ڈائی آکسائڈ سنکس. کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو سنکس ہے, جو کنٹینر ہے, سنک اصل میں ایک کنٹینر کو بولتے ہیں جو چیزوں کو ایبزارب کرتا ہے اور سٹور کرتا ہے, اس کو سنک کہتے ہیں. ذخیرہ بھی کہہ سکتے ہیں, سٹور بھی کہہ سکتے ہیں, جیسے کہ واٹر ٹینکی ہے, یہ پانی ریسیو بھی کرتے ہیں لیکن پھر سٹور بھی کرتے ہیں. تو کاربن ڈائی آکسائڈ ایٹماسفیئر کی طرف چلا جاتا ہے, تو وہاں تو چلا گیا لیکن وہاں پر سٹور بھی ہوتا ہے اور گلوبل وارمنگ کا سبب بنتا ہے. تو ہم نے ان کے اس سنک کو کم کرنا ہے. کم کیسے کریں گے؟ جب ڈیفارسٹیشن, زمین کی کٹائی کو روکیں گے تو جو کاربن ڈائی آکسائڈ ایٹماسفیئر میں ایکسیز اماؤنٹ میں ہے وہ فوٹوسنتھسس کے لیے استعمال ہوگا اور گلوبل وارمنگ کم ہوگا. اب آتے ہیں ایک اور مین حکمت عملی کی طرف, اسٹریٹجی نمبر 3 کی طرف, موونگ ٹو لو کاربن اکانومی. ہم نے ایسی اکانومی اپنانا ہے, معیشت اپنانا ہے جس میں کاربن کا استعمال کم ہو. اگر کاربن کا استعمال زیادہ ہے تو لازم بات ہے برننگ آف کاربن تو CO اور CO2 وہ پروڈیوس کرے گا. اس میں تو کنٹینٹ آف سلفر اور نائٹروجن بھی ہے, اس کے آکسیڈیشن سے ساکس آکسائڈز آف سلفر اینڈ ناکس آکسائڈز آف نائٹروجن بنیں گے, وہ بھی پولوٹنٹ ہے, وہ بھی گلوبل وارمنگ کاز کرتے ہیں, گلوبل وارمنگ کا سبب بنتے ہیں. تو ہم نے کاربن کو ریپلیس کرنا ہے. کیسے؟ ٹرانزیشن ٹو ہائیڈروجن اکانومی. ہم نے شفٹ ہونا ہے, کاربن اکانومی کو چھوڑنا ہے, ہائیڈروجن ایک نئی اکانومی کی طرف جانا ہے. ہائیڈروجن کو ایز اے فیول استعمال کرنا ہے, اس کا برننگ کلین ہوگا, CO2 نہیں بنائے گا,
कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं बनाएगा। इट कैन रिड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड फॉसिल फ्यूल तो हमने तर्क कर दिया, उसको यूज नहीं करना है तो CO2 नहीं बनेगा, खारिज नहीं होगा, वो एटमॉस्फेयर में बढ़ेगा नहीं इसका मकदार। इन ट्रांसपोर्ट में फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल तर्क करना चाहिए, ये इंतहाई कम करना चाहिए। इंडस्ट्री में भी और पावर प्लांट्स, बिजली घर में भी। तो बिजली घरों में, इंडस्ट्रीज में, ट्रांसपोर्ट में हीटिंग प्रोसेस के लिए हमने हाइड्रोजन की तरफ जाना है, जो जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन बिल्कुल ख़त्म होगा, और जो नेचुरल एटमॉस्फेयर में है वो तो फोटोसिंथेसिस के लिए ज़रूरी है। इसके अलावा हमने क्या करना है, सर्कुलर इकोनॉमी। इसका क्या मतलब है? प्रोमोटिंग सर्कुलर इकोनॉमी मॉडल्स, रिसाइकलिंग टू मिनिमाइज वेस्ट। हमने ऐसे मॉडल्स डिजाइन करने हैं, ऐसे कारखाने लगाने हैं जिसमें चीजों का, रॉ मटेरियल का रिसाइकलिंग हो। फॉर एग्जांपल, अगर हमारे पास प्लास्टिक के तेले बन रहे हैं, प्लास्टिक की शूज, चप्पल वगैरह बन रहे हैं, रबड़ बन रहा है, इस्तेमाल के बाद अगर हम इसको फेंक देते हैं तो ये पोल्यूशन काज करते हैं। अगर इसको हम जलाते हैं फिर भी CO2 और मुख्तलिफ गैसेज एटमॉस्फेयर की तरफ जाते हैं, पोल्यूशन काज होगा। तो हमने इसको जलाना नहीं, फेंकना नहीं, ऐसे मॉड्यूल्स बनाने हैं जो इनको रिसाइकल करे और दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाए। तो इसकी तरफ हमने जाना है ताकि सर्कुलर काम करे। सेल्फ सफिशिएंट एक प्रोसेस मॉडल का बनाना लाजिमी है। इस तरह एक और स्ट्रेटजी है, स्ट्रेटेजी हिकमत अमली, इंटरनेशनल कोऑपरेशन एंड पॉलिटिक्स। ये तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इंटरनेशनल लेवल पर दूसरे ममालिक के साथ कोऑपरेशन करे और वो हमारे साथ कोऑपरेट करे। जो इंडस्ट्रीज हमने लगाना है, जो ट्रांजिशन हमने करना है कार्बन इकोनॉमी से हाइड्रोजन की तरफ, या यहाँ पर जो ट्रांजिशन हमने करना है रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ, तो इसके ऊपर तो खर्चा भी आ जाता है। तो हमने बाहर ममालिक से एड लेना होगा और उसकी खिदमत हासिल करनी होगी। तो पॉलिटिक्स को इसमें शामिल होना चाहिए ताकि इंटरनेशनल लेवल पर उससे बात करे दूसरे ममालिक के साथ, और ये टेक्नोलॉजी अपने मुल्क को लाए और बरोकार लाकर ग्लोबल वार्मिंग को रिड्यूस करे। इसमें सबसे पहले आता है पेरिस एग्रीमेंट। पेरिस में एक एग्रीमेंट हुआ था, वो क्या था? उसका एक अहम पॉइंट ये है, उस एग्रीमेंट में ये था कि दुनिया की तमाम ममालिक को ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी, ये उनकी जिम्मेदारी है, लिमिटिंग ग्लोबल वार्मिंग टू वेल बिलो 2 डिग्री सी एंड रीचिंग अप टू 1.5 डिग्री सी टारगेट। ये टारगेट दिया गया था कि हमने ग्लोबल वार्मिंग को लिमिट करना है, कम से कम पर ईयर 2 डिग्री सी या 1.5 डिग्री सी को कम करना है। और कैसे कम करेंगे? जब हम कार्बन इकोनॉमी से हाइड्रोजन की तरफ शिफ्ट होंगे, जब हम रिन्यूएबल एनर्जी, फॉसिल फ्यूल्स की जगह हम विंड इस्तेमाल करेंगे, हवा जिसको हम पनचक्की कहते हैं, सोलर इस्तेमाल करेंगे, हाइड्रो वाटर का इस्तेमाल करेंगे, हाइड्रो पावर प्लांट्स लगाएंगे, जियोथर्मल एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे, इससे इमिशन ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस कम होगा। तो ये पेरिस एग्रीमेंट पे अमल करना होगा हमें। इसके अलावा पॉलिसी सपोर्ट, ये क्या होता है? पॉलिसी सपोर्ट, जो पॉलिसीज बनी है उसको सपोर्ट करना चाहिए, उस पर अमल करना चाहिए। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग एंड इफेक्टिव पॉलिसीज, इम्प्लीमेंट करना चाहिए, बरोकार लाना चाहिए, लागू करना चाहिए। इम्प्लीमेंटेशन, लागू करना। स्ट्रॉन्ग, मजबूत और मुअस्सर पॉलिसीज को, कैसी पॉलिसीज? सच एज रिन्यूएबल एनर्जी इंसेंटिव्स। हमने रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस को प्रमोट करना है, लेकिन उनको महाविनत भी करना है, मदद भी देना है, इंसेंटिव्स उनको देना है, ठीक है। एंड एमिशन रेगुलेशंस, और एमिशन के लिए जो पोल्यूटेंट गैसेस है उसकी एमिशन के लिए रेगुलेशन, कवानीन बनानी चाहिए कि कम से कम ऐसी सोर्स को इस्तेमाल न किया जाए
جس سے ایمیشن آف گرین ہاؤس گیسز ہوتا ہے, گلوبل وارمنگ میں اضافہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے سخت قوانین بنانی بھی چاہیے, پالیسی کا حصہ بھی ہونا چاہیے اور اس کو لاگو بھی کرنا چاہیے. اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کے اوپر فائن لگانا چاہیے. اس کے علاوہ ہم آتے ہیں لاسٹ پوائنٹ پہ, اور وہ یہ ہے کہ جو ہم نے پڑھا یہ سب کچھ انٹر ریلیٹڈ ہے. آل دیز اسٹریٹجیز, یہ 4 اسٹریٹجیز تھی, 1, 2, 3 and 4, یہ ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے, آر انٹر ریلیٹڈ. یہاں پر لکھا گیا ہے ہولسٹک اپروچ کیا ہوتا ہے؟ لوکنگ ایٹ دا ہول سسٹم. ہم نے ذاتی مفاد کو ترجیح نہیں دینی ہے, ہم نے پورے سسٹم کو دیکھنا ہے. ہم نے صرف اپنی بلائی کے بارے میں نہیں سوچنا ہے, ہم نے معاشرے, صوبے, ملک کے بارے میں, پورے سسٹم کے بارے میں سوچنا ہے کہ یہ کیسے ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے, یہ انڈیویجول سے ٹھیک ہوتا ہے. جب ایک انڈیویجول پالیسیز پر عمل کرے گا, دوسرا کرے گا, تیسرا کرے گا, لیکن انڈیویجول کی حد تک نہیں. ہم نے آگے بڑھ کر پورے سسٹم کو دیکھنا ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہے اور اس کے لیے محنت کرنی ہے اور اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہے. اس طرح انوالونگ انڈیویجولز, ہم نے اس میں دوسرے انڈیویجولز کو شامل کرنا چاہیے, انوالو کرنا چاہیے, اس کی تربیت کرنی چاہیے, ان کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے, ان کو اویئر کرنا چاہیے, باخبر رکھنا چاہیے ان تھریٹ سے کہ یہ تو تباہی ہے, یہ گلوبل وارمنگ, یہ ہماری معیشت کو تباہ کر رہا ہے, ہماری صحت کو تباہ کر رہا ہے, ہماری جنریشن کو تباہ کرے گا. تو اویئرنیس ان میں پیدا کرنا ہے. اس کے علاوہ اس میں بزنس, جو کاروباری لوگ ہیں, اس کو بھی شامل کرنا چاہیے. اینڈ پبلک آفیشلز, اور جو عوامی نمائندے ہیں ان کو بھی شامل کرنا چاہیے. ایم پی ایس ہے, ناظمین ہے, ایم این ایس ہے, سینیٹرز ہے, جو بھی ہے, پبلک آفیشلز بھی, عوامی نمائندگی بھی اس میں شامل کرنی چاہیے. کوآپریشن, ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن کرنی چاہیے. ایجوکیشن, ہم نے دوسروں سے سیکھنا ہے, دوسروں کو سکھانا ہے. اینڈ پبلک اویئرنیس, اور عوامی آگہی مہم چلانی چاہیے تاکہ عوام ان باتوں سے باخبر ہو, گلوبل وارمنگ کو جانتے ہو, ایمیشن آف پولوٹنٹ گیسز سے باخبر ہو کہ اور ان کی ایڈورس ایفیکٹ سے بھی باخبر ہو کہ ان کی نقصانات کتنے ہیں اپنی ہماری ذاتی صحت پر, اس طرح معاشرتی ایفیکٹس, اور اس کے ساتھ ساتھ پورے سسٹم پر اس کی بری اثرات کیا ہے. تو یہ پبلک اویئرنیس مہم چلانا چاہیے. سو اسٹوڈنٹس, دس از ویری امپورٹنٹ ٹاپک, very interesting topic and a social type of topic. Thanks a lot for watching the video.